अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन रस 9 बजे तो कशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्लान ये आज रघुनाथ बाजार जमुक दौरे कोर तत तमो जराये इबलाग के नुमाइंदन सत कत करान वोनमुत जे स्मार्ट सिटी हिंदिस नावस पे जमिस मज लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान येल जन तमो वोन जे दरबार मूव बंद सपदन सत जमुक तजारत पेश लूक आवलिनस मज हेन आमत तो दरबार मूव दोबारा बहाल कर सठा जरूरी युद्ध जन यमन तजारत पेश लूकन राहत वाते। मुझे शर्म आती है स्मार्ट सिटी आपकी देख। जी जी जी, ये स्मार्ट सिटी अगर है मैं नहीं समझता हूँ ये स्मार्ट सिटी। मैंने लाटू नहीं देखता हूँ कहीं चलता हूँ। क्या स्मार्ट सिटी? इसको स्मार्ट सिटी बनाना है तब ये स्मार्ट सिटी बने। और यहाँ के लोग शोर नहीं करते, वो बस बर्दाश्त ही करते जा रहे हैं ये सब। आपको भी मैं पहले से नए साल की मुबारक देता हूँ और प्रभु करे कि नया साल अच्छा हो, हमारी मुश्किलें दूर हों, बर्फ़ और बारिश पड़े क्योंकि आजकल फसलें लगी हुई हैं, बारिश नहीं पड़ रही है, बर्फ़ नहीं पड़ रही। हमें बहुत बारिश चाहिए, बर्फ़ चाहिए, उसके लिए प्रार्थना करिए कि हम भगवान हमारी मदद करे कि हम लोग इस मुश्किल से निकल सकें। सर अपने फ्रेंड के पास आए हैं, क्या कहना चाहेंगे? अपने फ्रेंड के पास आए हैं, क्या कहना चाहेंगे? कहते आपने दोस्त के पास आप आए हैं तो क्या कहेंगे? भैया ये मेरा बड़ा दोस्त है, ऐसे दोस्त होंगे ना तो दुनिया में और कोई चीज़ नहीं चाहिए। सर आप देख रहे हैं कि जब से भाजपा का मैं सबसे आपको एक बात बताऊँ, अफसोस मुझे इस बात का, मैं दुकानों में आया ना कोई खरीदने वाला आपने देखा है? क्यों? किसी ने शोर उठाया जबकि दरबार मूव बंद हो गया? दरबार मूव सिर्फ इसलिए था कि दुकानें चलती थी, उसमें रिश्ता बनता था, कश्मीर के मुसलमान का और जम्मू के हिंदू का रिश्ता बनता था। उस रिश्ते को हमने वापस करना है, हमने उस मित्रता को वापस लाना है, हमने सब भाईचारे में रहना है और उसके लिए हमने कोशिश करनी है। हम उसे मांगते हैं उस रिश्ते को वापस ला, हमारे भाईचारे को वापस ला कि हम सारे जिंदा रह सके, इज्जत से जिंदा रह सके। वज़ीर आला उमर अब्दुल्लान रोहिंग्यान हिंदिस मामलस हवाले कत करान वोनमुत जे इंसानी बुनियादन पे यम लूक मरकजी सरकार तरफ जम्मू कश्मीर मज बसावना आमत तो मरकजी सरकार पज यमन लूकन हवाले हतमी फैसले नुन, ताहम हेको न तिमन सत नारवा सलूक कर तिकाज यम लूक ति इंसान। उनको लेके एक ह्यूमैनिटेरियन इशू है। मरकजी हुकूमत ये तय करे कि उनको ये करना क्या है। अगर उन्हें वापस भेजना है तो वापस भेजिए, अगर भेज सकते हो तो भेजिए, अगर नहीं भेज सकते हो तो खाका उनको यहाँ मार तो नहीं सकते हो ना, या ठंड से उनको मार नहीं सकते हो। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये बताए कि इनके साथ करना क्या है। जब तक वो यहाँ पे हैं तब तक तो उनका थोड़ा बहुत तो देखभाल आपको करना होगा। हमने उनको यहाँ लाके बसाया नहीं, उनको लाया गया, यहाँ बसाया गया। अगर मरकज की पॉलिसी बदल गई है तो उठा के ले लीजिए उनको, जहाँ ले लेना ले लीजिए, लेकिन जब तक यहाँ पे हैं उनको जानवरों के साथ उनका सलूक तो नहीं किया जा सकता ना। इंसान है, इंसान के तौर पे उनके साथ सलूक किया जाना चाहिए। सर बांग्लादेश और इंडिया में जो है इंडियन फॉरेन सेक्रेटरी बांग्लादेश के फॉरेन सेक्रेटरी से भी मिले हैं, हाउ डू यू सी, बिकॉज लगातार जो है वहाँ पे माइनॉरिटीज पे अटैक हो रहे थे। तो बांग्लादेश और हमारे मुल्क के रिश्तों में थोड़ा सा तनाव तो है हालात को लेके। अब फॉरेन सेक्रेटरी साहब वहाँ मीटिंगें कर रहे हैं, हालात को सुधारने की कोशिश की जा रही है ना। हमारा पड़ोसी मुल्क है और वो वाजपेयी साहब ही हैं जिन्होंने कहा था कि हम दोस्त बदल सकते हैं, पड़ोसी बदल नहीं सकते। पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात बने रहे, ये शायद हमारी एक मजबूरी भी है और होना भी ऐसे ही चाहिए। हमारी कोशिश रहनी चाहिए कि हमारे पड़ोसी मुल्कों के साथ हालात जो हैं और रिश्ते ठीक रहें।
یپر عمر عبداللہ ریاستی درجہ بحال کرنے حوالہ کت ونمت مرکزی سرکار طرف جموں کشیر ہندین لوکن ست ریاستی درجہ بحال کرنے وعدہ کرنے آمت تو مرکزی سرکارس پزِ پنن وعدہ پورہ کرن یت زن جموں کشیر ہندین لوکن تہ راحت واتہ. الیکشن کے بعد انڈیا گٹھ بندھن کی کوئی میٹنگ ہوئی نہیں ہے تو چینج آف لیڈرشپ کا سوال کہاں پہ اٹھتا ہے؟ میٹنگ ہونے دیجئے، اس میں اگر ممتا بنرجی صاحبہ انڈیا بلاک کی صدارت سنبھالنا چاہتی ہیں تو دعویٰ وہاں پہ کریں، اس پہ بحث ہوگی. لیکن الیکشن، پارلیمانی الیکشن کے بعد انڈیا بلاک کی کوئی میٹنگ ہوئی نہیں ہے تو لیڈرشپ کا سوال کہاں پہ آ جاتا ہے؟ اسٹیٹ ہوڈ پر کیا کہیں گے سر آپ؟ ہمیں اسٹیٹ ہوڈ چاہیے کہ جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ وعدہ ہوا ہے، ایک بار نہیں ایک سے زیادہ بار، پبلکلی پارلیمنٹ کے اندر، سپریم کورٹ کے اندر بار بار یہ اشواسن دیا گیا ہے کہ جموں کشمیر کو پورا فل اسٹیٹ ہوڈ جو ہے واپس بحال ہوگا. ڈیول پاور سینٹرز کسی بھی حکومت کے لیے جو ہے فائدہ مند نہیں ہے، اسی لیے کسی بھی ریاست میں اس طرح کا نظام نہیں ہے، سنگل پاور سینٹر ہوتا ہے. جموں کشمیر کا بھی حق ہے کہ یہاں ریاست ہو، ریاست کی حکومت لوگوں نے چنی ہے، اب اس حکومت کو کام کرنے کی اجازت ہو. الیکشن کے بعد گوپال پورہ ژوٚڈر بڈگٲمِس منٛز چھُ آز ہارٹیکلچر محکمہٕ طرفہٕ پروگرامُک ساز کرنہٕ آمُت یتھ منٛز محکمہٕ کیو ذمہٕ دارو تہٕ مٲہرو علاوٕ مقٲمی باغہٕ والیو شرکت کٔر. اتھ موقعس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ باغہٕ والٮ۪ن جدید طریقہ کارن حوالہٕ تربیت تہٕ زان دِنہٕ آیہِ تتہِ چھُ سبسڈی پٮ۪ٹھ یِمن منٛز جدید آلات تہِ بٲگرنہٕ آمٕتۍ. ییٚلہِ زن ذمہٕ دارو طرفہٕ وننہٕ آو زِ باغہٕ والٮ۪ن زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ فٲیدٕ واتناونس حوالہٕ چھُ یِتھٮ۪ن پروگرامن ہُنٛد ساز کرنہٕ یِوان یُتھ زن تِم خۄد کفیل بناونس منٛز آسٲنی سپدِ. دیکھیے فائدہ تو سیدھی سی بات ہے کہ اگر ہم بازار میں جائیں گے پرائیویٹ لینے کے لیے ویڈر تو تقریباً 1,10,000 میں ملے گی. یہاں 50,000 پہ سبسڈی ملتی ہے تو 60,000 یا 50,000 میں 50,000 روپیہ ڈسکاؤنٹ ملتے ہیں. ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ نے سبسڈی کا مسئلہ کیا ہے، اس سے ہمیں فائدہ مل رہا ہے. انہوں نے میلہ یہاں لگایا، اس سے ہمیں یہ فائدہ ملتا ہے اگر کوئی زمیندار کمزور پست ہوتا ہے اس سے یہاں فائدہ ملتا ہے، اس کو یہاں سبسڈی پہ ملتا ہے سب کچھ، چاہے اٹلی لگانا ہوتا ہے یا بیڈر لینا ہوتا ہے یا موٹر، اس کے لیے اس کو سبسڈی ملتی ہے. اس سے ہارٹیکلچر سے ہم بہت خوش ہیں، بہت فائدہ مل رہا ہے ہارٹیکلچر سے. جب سے یہ سبسڈی کا آیا تب سے بہت فائدہ آیا لوگوں کو، اس سے بہت فائدہ ملا لوگوں کو، ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ سے بہت فائدہ ملا ہے. اور دوسرا اس سے اور ایک فائدہ مل رہا ہے آج لوگوں کو، یہ سبسڈی دے رہے ہیں لوگوں کو. اگر کسی کو اٹلی لگانی ہوتی ہے اور کچھ لگانی ہوتی ہے وہاں سے اس ہارٹیکلچر سے آج بہت فائدہ مل رہا ہے. ہاں بہت میلہ ہونے چاہیے، اس سے لوگوں سے فائدہ ملتا ہے، لوگ اس سے اویئرنس ہوتے ہیں، لوگوں سے اس سے بہت. یہ جو آج ہم نے یہاں میلہ لگایا ہے یہ ہمارا ایک گورنمنٹ آف انڈیا کا سینٹرلی سپانسرڈ اسکیم ایک ہوتی ہے، مشن فار انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ آف ہارٹیکلچر، تچ ونان MID شارٹس مز MIDH. اس کے تحت ہمیں لوگوں کی سہولیت کے لیے کافی مشینری آتی ہے جو ہم سبسڈائز ریٹس پہ لوگوں کو دیتے ہیں. ان کا انسینٹیو ان کو DBT کے تھرو ان کے بینک میں آ جاتا ہے. سو ہم نے یہ سوچ کے پلان کیا کہ الگ الگ زونز کو ہم نے پہلے ہی آتھرائزیشنز دی تھی، جو بھی ہمارے جن سگم پورٹل پہ آتے ہیں اس کے حساب سے سیریل وائز ہم نے ان کو آتھرائزیشنز دی تھی. جو ٹلر لینا چاہتے تھے، ویڈر لینا چاہتے تھے، اسپریئر لینا چاہتے تھے، جس سے کہ وہ اپنے باغات کو اچھے سے دوا پاشی کر سکتے ہیں، اچھے سے رکھ رکھاؤ کر سکتے ہیں. اس سے دیکھیے مین یہ ہے کہ ایک تو آپس میں ایک ہی جگہ سب کو سب مل جائے گا، ان کو یہاں وہاں پھرنے کی ضرورت نہیں ہے. کاغذ بھی یہیں وہ جمع کریں گے، ان کی امبوسنگ بھی یہیں ہو جائے گی. سو یہ ان کے لیے ایک ہم نے سہولیت پیدا کی. پلس یہ ہو جاتا ہے کہ جب آپ کے پاس 10 ڈیلر ساتھ میں لگے ہوں، آپس میں کمپٹیشن کی وجہ سے ہو سکتا ہے تھوڑے سے ریٹس بھی نیچے آ جائیں، تو جو الٹیمیٹ بینیفٹ ہوگا وہ بینیفیشری کو ہوگا، چاہے 2,000 ہی، چاہے 5,000 ہی، چاہے 1,000 ہی. سو دے ول گیٹ. خبر نامس مجھ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. گورنمنٹ ڈگری کالج کلگامس مز آز اینٹی کرپشن دہس حوالہ پروگرامک ساز کرنا آمت یت مز اینٹی کرپشن بیورو کے ذمہ دارو، کالج انتظامیہ تو مختلف سکولن من زیر تعلیم طالب علمو شرکت کر. ات موقع پہ یہ رشوت خوری حوالہ کتن دل دن آو تت ون آمت رشوت خوری ختم کرنس حوالہ یہ محکم طرف کاروی عمل مز ان تت زانکاری پروگرامن ہند ساز کرن ضروری یت زن ات پہ روٹ لاگنس مز آسانی سپدِ. or injustice in our society.
Corruption is like a disease. If we ignore it, it spreads. Convention anti-corruption obligations showing their universal recognition of the importance of the good governance, accountability and political. यहाँ जो एक हमने डिबेट ऑर्गेनाइज की है एंटी करप्शन इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे के बारे में इस कॉलेज के कोलैबोरेशन में और डिबेट कराई जा रही है। जैसे हमें गवर्नमेंट की डायरेक्शन पे हम लोग एक डिबेट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं कि यूथ को अवेयर करें कि करप्शन को कैसे हमने अपनी सोसाइटी से बाहर निकालना है ताकि एक खुशहाल हमारा जम्मू कश्मीर और एक हमारा देश बन सके। एक खास मैसेज यहाँ, क्योंकि आपने स्पेशली स्टूडेंट्स यू हैव टारगेटेड, तो हम स्टूडेंट से इतना ही रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अगर कोई भी करप्शन का एपिसोड या इंसिडेंट उनके नोटिस में आता है तो हमारे नोटिस में लाएं ताकि हम उस पर आगे जाके कार्रवाई। डिपार्टमेंट काम कर रहा है, आप आए दिन देख ही रहे हैं। सर आप कहेंगे कि कोई भी अगर आपको कोई ऐसा लग रहा है कि कोई करप्शन का इशू बन रहा है या कुछ ऐसा नोटिस में है तो वो हमारे नोटिस में लाएं, हम उस पर कार्रवाई करेंगे। सर मीडिया की काफी सारा हो रहा है, जो भी नोटिस में आता है वो हो रहा है। हुआ एंटी करप्शन, इंटरनेशनल एंटी करप्शन यहाँ पे बदनवानी जो रिश्वतखोरी समाज में फैल रही है, इसको कैसे रोका जाए, और जो करप्शन है उसको हम ब्रॉडर पर्सपेक्टिव से देखें। ये सिर्फ रिश्वतखोरी ये नहीं है कि हम जो ऑफिसर्स या ऑफिसों में पैसे दे रहे हैं उसी को रिश्वत कहते हैं, नहीं, यूथ को कैसे एंगेज किया जाए। डिफरेंट रिश्वतखोरी बहुत तरीके से होती है, इसी को आज ये जो एसीबी यहाँ पे आई है ये यही पैगाम दे रहे हैं कि यूथ को कैसे कि करप्शन डिफरेंट तरीके से हो सकता है, इसी को करप्शन को ब्रॉडर पर्सपेक्टिव से देखा जाए ताकि जो हमारे समाज में जो ये बदनवानी और जो रिश्वतखोरी फैल गई है इसको कैसे रोका जाए। कोई खास बात यही है कि इस साल जो इंटरनेशनल यपर गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज शिपियनस मज आज अमे हवाले प्रोग्राम साज कर आमुत यथ महकमे कॉलेज जिम्मेदारों तो इंतजामी क्यों अफसरों अलावा स्कूलस में ज़ैर तलीम तलब इलमो शिरकत कर। अत मौके पे ये रिश्वत खोरी हवाले कथन दल दिन आव तत तलब इलमो तरफ वन आमुत यथन प्रोग्रामन हंद साज कर तिमन अमे हवाले जान सपदन तो यथन प्रोग्रामन हंद साज गज ब्रो कुन कर यून युत जन अत पे रोट लागनस मज आसानी सपदे। जी सर, सबसे पहले मैं कहना चाहूँगी मेरा नाम सुखमीत कौर है एंड मेरे ख्याल से अगर हम करप्शन की बात करें तो एथिक्स मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारा माइंडसेट क्या है। हमें होना चाहिए ईमानदारी, जिसको बेसिकली कहते हैं। छोटे से छोटे एक्शन में भी, जैसे अंदर सर ने भी बोला कि पहले जब स्टूडेंट्स एग्ज़ाम्स में होते हैं अगर वो पहले कॉपिंग छोड़ेंगे, यहाँ से स्टार्टिंग होती है, अपने घर से स्टार्टिंग होती है। मैंने बताया भी है स्पीच में कि ऑनेस्टी बिगिंस एट होम, तो मुझे लगता है कि घर से स्टार्ट करना चाहिए, अपने आप से स्टार्ट करना चाहिए, उसके बाद ही कुछ हम बड़े लेवल्स पे जा सकते हैं इस चीज़ को इरेडिकेट करने के लिए। राजपुर पुलवाम के लोगों तरफ से शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस मज कायम गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बापत इमारत तमीर करनस हवाले कई वरी ब्रो काम शुरू करना आई, ताहम छन आज ताम इमारत मुकम्मल करना आमद यम किन तलब इलमन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। ये मुकामी लोगों तरफ सरकार मांग करना आई जे इमारत मुकम्मल करनस हवाले गसन संजीदा कदम तुलन यीन। तत मुकामी मेंबर असम्बलियन अमे हवाले कत करान वोर्मुत तिम तुलन यह मामले सरकार सत युत जन इमारत जल्द मुकम्मल कर तलब इलमन हिंद नाव वक्फ करने। ये अफसोस की बात है, 9 साल मेरे ख्याल से ये रिकॉर्ड है कि 9 साल हो गए डिग्री कॉलेज की बुनियाद रखी गई है राजपुर की, तो आज तक मुकम्मल तकमील तक नहीं पहुंचा है। ये तहसील हेडक्वार्टर है राजपुर और यहाँ संगरवनी से बच्चे आते हैं, बदकिस्मती से उनको बहुत दिक्कतें आ रही है। वो मिडिल स्कूल राजपुरा में इस वक्त फंक्शन कर रहे हैं मगर उसमें भी 3-4 कमरे हैं, तो ये आपको पता ही है ये को एजुकेशन है, यहाँ पे लड़की नहीं है, दोनों हैं। इनकी बहुत प्रॉब्लम होती है, वाशरूम की स्टाफों को प्रॉब्लम होती है। यही है कि हम गवर्नमेंट से इस्तदा करते हैं कि जल्द से जल्द इसका अजाला हो जाए और लोगों की जो बच्चों की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाए। ये हमारी गुजारिश है मोदिबाना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से है, गवर्नमेंट से है कि जल्द से जल्द इसको पाई तकमील तक पहुंचाए। में जो डिग्री कॉलेज पर जो काम हो रहा है वो सुस्त हो रहा था, क्योंकि ये प्रोजेक्ट JKPCC के तहत था, इसलिए उसमें काम बहुत सुस्त रफ्तारी से हुआ था। आज चूंकि RNP ने लिया है, आज उसमें स्लैब डाली जा रही है और इंशाल्लाह अनकरीब
इस पर काम शदुमत से जारी हो जाएगा। इसमें जो बाकी पैसे जो रिलीज करने, जो बाकी फंड्स उसकी तामीर के लिए रिलीज करनी है, उसके लिए का वहाँ बातचीत हुई है, मीटिंगें हुई है। इसमें हायर एजुकेशन जो डायरेक्टर हायर एजुकेशन है उसके साथ भी जो पिछली दफा यहाँ हमारे एजुकेशन मिनिस्टर भी यहाँ आए थे, उन्होंने उसके साथ भी बात की डिग्री कॉलेज के मुतलक। और वो जो जगह है इंशाल्लाह आप देखेंगे काम आप तेजी से वहाँ शुरू हो जाएगा। आज 10 साल हो गए, 15 पीडीपी ने ये दिया था, पीडीपी के दौर हुकूमत में उस पर काम शुरू हुआ था। पीडीपी के दौर हुकूमत में जिस भी प्रोजेक्ट पर आप रोमुआ ब्रिज ले लीजिए, उस पर काम शुरू हुआ था, अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ है। ये डिग्री कॉलेज राजपुरा है, तब से आज तक काम चलता आ रहा है, अभी कहीं है ही नहीं, तो एक स्टोरी भी कंप्लीट नहीं हुई है। लेकिन आज नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इरादा किया और इंशाल्लाह हम रोमुआ ब्रिज जो है अनकरीब इसी महीने में उसको हम लोगों के लिए ट्रैफिक के लिए छोड़ देंगे, खुला छोड़ देंगे। और ये जो डिग्री कॉलेज है दूसरे साल जो आने वाला साल है, इसमें काफी काम उसमें हो जाएगा और 1 साल 1.5 साल के अंदर अंदर ये न सिर्फ डिग्री कॉलेज कंप्लीट हो जाएगा, बल्कि आपने देखा होगा कि उसकी जो जमीन है, वहाँ पत्थर है, बाकी चीज है, आरवाल बनाने हैं, दीवार बंदी करनी है, वो सब काम उसके लिए हो जाएंगे। और जमीन जो उसके लिए हमें देखनी है, बाकी जो उसके लिए उस वक्त जो डिप्टी कमिश्नर थे जो उन्होंने उस वक्त जमीन देखी थी, उसके लिए उसको ठीक करना है, उस पर प्ले ग्राउंड बनाने है, उस पर ग्राउंड बनाना है, उस पर नाजरीन खबरनामस में तुंद बार खबर मकदम तो पेश मजीद खबरन तफसील। मैकनिकल डिवीजन अनंतनाग के जिम्मेदारों तो स्नो क्लियरेंस कंट्रोल रूम शुभांग के अहदारों तरफ वन आमुत मौसमी पेशन गोई मद्देनजर थवित महकम तरफ मशीनरी तामल मुतहरिक करना आमुत युत जन मौसमी खराबी दौरान आम लूकन फेरनस तोरनस मज कुन कस्मिक मुश्किल वेतरिन पेन। ये जन जिम्मेदारों तरफ लूकन वन आव तम गसन मौसमी खराबी दौरान कंट्रोल रूमस सत रब्त करें युत जन वतो पे शीन तुलनस हवाले फौरी कदम तुलने यन। अत मौके पे जिम्मेदारों तरफ लूकन अपील करना आमत तम गसन मौसमी खराबी दौरान इंतजामिया पूरा अथवास करें युत जन तम काम करनस मज तिमन आसानी सपदे। हमने यहाँ एक कंट्रोल रूम कायम किया है जो इस वक्त जिस अछवल में डाक बंगला अछवल में अमोकी में हमारी मशीनरी बिल्कुल तैयार है, रेडी है। पिछले 10-15 दिन से हम यहाँ स्टेशन हैं। हमारी मशीनरी एक बड़ी LPTO का हम शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। आप यहाँ पे आए और हमारी ये बाइट ले ली। यहाँ पे हम यहाँ पे ऑपरेटर बैठे हुए हैं सर, तो हम यहाँ पे ऑपरेटर बैठे हुए अछवल जो है शांगस कॉन्स्टिट्यूंसी ये हमारे अंडर यहाँ पे आता है। जैसे कि अभी हमारे JE साहब ने यहाँ पे मतलब इंटरव्यू दिया सर कि इसके बारे में बताया कि हमें कौन कौन सी मुश्किलातें जो झेलनी पड़ती है यहाँ पे, तो उसी के बारे में थोड़ी सी मैं बात करना चाहूँगा कि जैसे कि यहाँ पे जो लोग हैं तो वो हमारे साथ कोऑपरेट नहीं करते हैं सर, क्योंकि जब हम यहाँ पे मतलब हमारे जो रोड्स है वो प्रायोरिटी बेस होते हैं कि फर्स्ट प्रायोरिटी, सेकंड प्रायोरिटी और थर्ड प्रायोरिटी होती है रोड बेस। तो जब हम निकलते हैं तो लोग परेशान करते हैं कि पहले ये रोड करो, पहले ये रोड करो, तो हम उस टाइम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते थे, अब कौन सा रोड करेंगे। उसकी वजह से हमें बहुत मुश्किलातें झेलनी पड़ती है। तो हम लोगों से भी गुजारिश करना चाहते हैं कि आप प्लीज़ मेहरबानी करके पेशेंस रखें, हर एक रोड क्लियर होने का है। हम आपके लिए मशीनरी यहाँ पे है। हम आप जनूबी कशीर हिंद सब डिस्ट्रिक्ट त्राल के रटसून पिंगलिश तो अंदि इलाकन मज रोजन वाले लूकों तरफ ये वत कई अकाल पे मांग कर वातल आरस पे कदल तमीर करने हवाले गसन कदम तुलने युत जन कयान इलाकन मज रोजन वाले लूकन राहत वात तत इंतजामिया तरफ वातल आरस पे कदल तमीर करने हवाले कदम तुलना आमुत ये जन मुकमी लूकों तरफ गुलिस्तान न्यूज़ तो इंतजामिया शुक्रिया अदा करान वन आव गुलिस्तान न्यूज़ तरफ लूकन हिंद मसल वतलवित सरकार तम वातन कोशिश करने यम किन सरकार तरफ यम मसल अंजरावन हवाले कदम तुलने। मोन नाव गुलाम अहमद भट्ट, बहुत गुलिस्तान न्यूज़ चैनल बड़ मशकूर यमो प्रेथ सात मदद कोर प्रेथ कुन कामन मज। वनकन मेन काम कदलन हुंद मेन कल, मगर बड़ शुक्र गुजार अत लज कदल गो रात ये जन काम लज सह गो पिंगलिश टू त्राल हस्पताल निश। अमे वर ज कदल गो सचनवन कदल ब्या गो सैमू यपर हरदमीर कदल जन ऑलरेडी बने यम कदल ज ब्लाकन, मगर आज गई 30 वरी तिमन पेथ आज तिथ मुश्किलात मगर यहंदे वसास तमाम एडमिनिस्ट्रेशनस वातनावन यह कत, मगर वनकन बच्चे दरबदर बेमार निमहा कुन किन पे 5 किलोमीटर तोड़ नुन, गाड़ी कुन सात सह प्रॉब्लम गसान बेमार निनस मज।
وادی مزید سرینگر کس ڈلگیٹ علاقہ مز چھاتہ دٲدِس حوالہ صرف اخ ہسپتال قائم کرنے آمت تو وند کال ینس سۭتی ات ہسپتالس پہ مریضن ہند دباؤ تہ روزان تتہ اور ین والو مریضوں طرف ون آمت زِ ات ہسپتالس مز چھنہ بنیادی سہولیت آیتن تھونس تو جدید ٹیکنالوجی ہند استعمال عمل مز انس حوالہ کھانا قدم تلنے آمت یم کن اور ین والن مریضن مشکل ویترن پیوان اتہ موجود مریضوں تو تیمارداروں طرف انتظامیہ منگ کرنے آمت ات ہسپتالس کن گھس خاص زون دن یون یت زن اور ین والن مریضن مشکل ویترن پین. اننت ناگ کے پی روڈ سے ہے. ہم یہاں پہ آئے, میری نانی ساتھ تھی. یہاں پہ بالکل کوئی انتظام بھی نہیں ہے. ہم ایڈمنسٹریشن سے اپیل کرتے ہیں یہاں آئیے, یہاں پہ دیکھیے یہاں پہ حالات کیسے ہیں. یہاں پہ پیشنٹس بہت زیادہ سفر کر رہے ہیں, بہت زیادہ مشکلات ہو رہے ہیں. اندر استھما پیشنٹ ہے, کینسر پیشنٹس ہے, وہ سفر ہو رہے ہیں. یہاں پہ پیشنٹ کو اگر انفیکشن ہے اس کو اور انفیکشن ہو رہے ہیں اندر سے. جی یہاں پہ ایکس رے سے سرحدی ضلع کپوار کن ہرمن علاقن مز یہ تازہ شین پینہ پتہ سڑکن پہ گاڑین ہند یون گھن مشکل سپدمت. تتہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کپوور ان علاقن مز روزن والن لوکن تو ٹرانسپورٹرن وونمت تم گھن سڑکن پہ سفر کرنس دوران باضابطہ تمن چیزن ہند استعمال کرن یم زن ضروری یت زن نہ کانٛہہ سڑک حادثہ پیش یی. ابھی تک ڈرائی اسپیل ہے لاسٹ 2 months, لیکن اس انڈیکیشن کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے. خاص کر جو لوگ کرنا, کیرن یا مسل جا رہے ہیں ان کے لیے آرمی نے الگ سے ایڈوائزری جاری کی ہے, سول ایڈمنسٹریشن نے الگ سے کی ہے, ٹریفک پولیس نے الگ سے کی ہے اور ڈپارٹمنٹ آف ویدر نے الگ سے کی ہے. تو بائی آل مینز ایڈوائزری از آلویز فار دا سیفٹی, سیکورٹی اینڈ ہیلتھ آف دا پیپل. لیکن بدقسمتی سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ڈرائی اسپیل کو لوگ شاید سمر کا موسم لیتے ہیں. اٹ کین ایبرپٹلی ٹرن وولٹائل. برف بھی ہو سکتی ہے, بارش بھی ہو سکتی ہے, ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور وہ لوگ جو گاڑی میں ٹریول کرتے ہیں, آپ نے دیکھا ہے سوشل میڈیا میں بھی آیا ہے, سادنا ٹاپ میں لوگوں نے زبردستی کی ہے, آرمی کو تنگ کیا ہے, پولیس کو فورس کیا ہے کہ ہمیں چھوڑ دو جی, یہ بہانہ لگا کہ وہ بہانہ لگا. ٹھیک ہے مجبوری ہے, لیکن سیفٹی میجرز اڈاپٹ کریں پھر جائیں. آرمی نے خود بھی لکھا ہے, ہمیں بھی سادنا گروپ میں لکھا ہے کہ پیپل شوڈ یوز اینٹی سکڈ چینز. گورنمنٹ کی ایڈوائزری ایشو کرنا کہ اینٹی سکڈ چین لگا. آپ نے دیکھا کہ جب انہوں نے زیادہ فورس کیا سادنا ٹاپ پہ لوگوں میں, تو پھر ان کی ویڈیو بنائی کہ جناب ہم اپنی مرضی سے جا رہے ہیں. ارے جا رہے کہاں ہیں, مت کہو یہ. اچھا 2 چینیں لاؤ, آپ کے پاس اتنی گاڑی ہے, موبائل فون ہے, الیکٹرانک گیجٹس ہے, اپنی سیفٹی کے لیے رات کو چلو. اور آپ دیکھو ہر جگہ سے کہ اینٹی سکڈ چین لگا کے. میں 1 مہینہ پہلے کیرن گیا اور ہمیں بھی وہاں اینٹی سکڈ چین لگانی پڑی. تو اٹ از فار دا بیٹرمنٹ آف پیپل, سیفٹی سیکورٹی آف دیئر فیملی ممبرز, پیسنجرز. آپ دیکھو الٹی سیدھی گاڑیاں جا رہی ہیں. اور اگر تو ناظرین ات خبر نامہ دیو اجازت, خدایس حوالہ.